या मुझसे तो ये नौकरी नहीं होने वाली। ट्रेनिंग की शुरुआत है और अभी से मेरे घुटनों के बाल बेरंग जवाब दे गए हैं। सारे जिस्म में दर्द की लहरें यूं उठ रही हैं जैसे किसी ने डंडों से पिटाई की हो। फिर 104 डिग्री का बुखार हो। आराम के लिए ये नहीं छोड़ते। 24 घंटों में 4 घंटे भी तो नींद के लिए नहीं मिलते। और खाने की सूरत हाल मुलाहजा हो। अमजद ने एक साबुत बैंगन उठाकर मेरी आंखों के सामने लहराया। तूने कभी सुना है कि अंडे और बैंगन यकजा करके पकाए जाते हों और बैंगनों को काटा भी ना जाता हो? ये ट्रेनिंग है भाई, इसमें खाने की हालत भी ये होगी। मैंने अपने सामने रखी प्लेट की तरफ इशारा किया। और हमें जिस्मानी तौर पर मजबूत करने के लिए मुश्किल किस्म की मशकें भी कराई जाएंगी। आखिर हम फौजी बनने आए हैं, स्कूल मास्टर नहीं। मुल्क का दफा करना है हमने। मुखातब तो तमीज से कर सकते हैं ना, तमीज ही करते हैं। और आर्डर देने के लिए आजिज़ाना लहजा इख्तियार नहीं किया जाता। अगर एक इंस्ट्रक्टर यूं हुक्म दे कि भाईजान प्लीज दौड़ कर जाओ और उस दीवार को हाथ लगाओ, तो मेरा नहीं ख्याल कि हम पैदल भी चले जाएं। छोड़ो इस बहस को और खाना खाओ, टाइम कम है। अभी तक लिबास भी बदली करना है। जफर ने निवाला निकलते हुए हमें टोका। आप अपना मशवरा अपने पास रखें। अमजद ने उसे झिड़का। भाड़ में जाओ तुम लोग, मैं तो गया, 15 मिनट रह गए हैं फालिन से। ये कहकर जफर अपने कमरे की तरफ चल दिया और हम भी उसके पीछे ही हो लिए कि टाइम वाकई कम था। विसिल किसी भी वक्त बज सकती थी। हमने वर्दी उतारकर जल्दी से खाकी निकर और सफेद बनियान पहनी। अभी हम बूटों के तस्मे बांध रहे थे कि सीटी जोरदार आवाज में बजने लगी और हम सब दौड़कर ग्राउंड में पहुंच गए। अगले 40 मिनट में हम कभी दौड़ते, कभी डड्डू चाल, कभी लॉन्ग वॉक, तो कभी फ्रंट रोल करते नजर आए। 40 मिनट के इख्तिताम पर एक मरतबा फिर सीटी बजी और हम एक मरतबा फिर इकट्ठे हो गए। मुख्तलिफ टीमें बनाई गईं और हर रिक्रूट को उसकी पसंदीदा गेम खेलने के लिए भेजा गया। ट्रेनिंग सेंटर में हर किस्म के ग्राउंड्स बल्कि जिम्नाजियम तक मौजूद होता है। ये पीरियड 1.5 घंटे पर मुश्तमिल था। उसके इख्तिताम पर तमाम को इकट्ठा करके रात के लिए आर्डर सुनाए गए और फिर हम ग्रुपों की शक्ल में अपनी बैरक में वापस आ गए। रात को खाना खाने के बाद एक पीरियड सितारा शनासी के मुतल्लिक होता था। किस तरह हम सितारों के जरिए अपनी समझ सीधी रख सकेंगे। बकौल अमजद ये साले खुद हरकत में रहते हैं, हमें क्या सिमत दिखलाएंगे। सुबह को अजान से पहले उठते और कमरों की सफाई भी खुद ही करते कि ये भी ट्रेनिंग का हिस्सा था। 7 बजे पहला पीरियड शुरू हो जाता जो पीटी का होता। उसके बाद नक्शा बीनी शुरू हो जाती। 2 पीरियड उसके होते। उसके बाद संगीन लड़ाई जिससे अमजद को हद दर्जा चिढ़ती। यार इतना एमुनेशन है कि कमरे भरे पड़े हैं, फिर भी हमें खाली राइफल से लड़ना सिखा रहे हैं। इनका मकसद इसके अलावा कुछ नहीं, हम भगौड़े हो जाएं। जिस दिन से ट्रेनिंग शुरू हुई है तुम यही शोर मचा रहे हो कि नौकरी नहीं करनी, भाग जाऊंगा, दरखास्त दे दूंगा। अब चले भी जाओ ताकि हम तो आराम से नौकरी कर सकें। जफर ने अमजद को छेड़ा। यार मैं तो चला जाता, आप लोगों के लिए रुका हुआ हूँ ताकि आपको साथ लेकर जाऊँ। हम तुम्हारे साथ जाएगी या अपने घर? अकल खान ने अमजद को टोका। खान साहब आपकी बात नहीं थी, मैं उनके मुताल्लिक कह रहा हूँ। अमजद ने हमारी जानिब इशारा किया क्योंकि उसे मालूम था कि अकल खान में मजाक को समझने और बर्दाश्त करने की इतनी भी अहलियत नहीं थी जितनी मिर्च में मिठास या फिर लस्सी में कालक होती है। अच्छा फिर ठीक है। 18 हफ्तों की ट्रेनिंग के इख्तिताम पर हमें मिडिल ब्रेक मिली। वापसी पे अमजद एक दिन लेट था। सजा के तौर पर रात की ट्रेनिंग के बाद वो एक्स्ट्रा ड्रिल किया करता। इस ड्रिल में उसके हमरा कुछ और लड़के भी थे जो उसी की तरह लेट आए थे। उस एक्स्ट्रा ड्रिल से 1 हफ्ते के बाद उनकी खलासी हो सकी। मेरे बाप की तौबा, अगर आइंदा छुट्टी से लेट आया। एक्स्ट्रा ड्रिल से जान छूटने पर अमजद ने कानों को हाथ लगाए। तो टाइम से आओगे? राशिद ने हंस कर पूछा। नहीं भाई, वापस ही नहीं आऊंगा। तेरा ये झूठ हम शुरू दिन से सुनते आ रहे हैं, जफर ने चिढ़ते हुए कहा। और मेरा ख्याल है ट्रेनिंग के इख्तिताम तक सुनना पड़ेगा। तो मेरे इस झूठ से तुम्हें क्या तकलीफ है? सिर्फ मुझे नहीं, तमाम को तकलीफ होती है। तेरी इन्हीं बातों की बदौलत 3-4 लड़के भगौड़े हो गए हैं। मेरी बातों की वजह से नहीं बल्कि इनके बर्ताव की वजह से भागे हैं। अमजद का वाज़े इशारा उन लोगों से चंद गज दूर बैठे हुए इंस्ट्रक्टर्स की तरफ था। बता दूं उनको? जफर ने मजाकन इंस्ट्रक्टर की तरफ रुख किया। फिर इससे पहले कि अमजद उसकी मन्नत समाजित करता, जोर से सीटी बजी जो वाज़े तौर पर ब्रेक के खत्म होने का ऐलान था। अगले 6 हफ्ते फायर की ट्रेनिंग थी। उसके बाद जंगी चालों के 6 हफ्ते और आखिर में 4 हफ्ते परेड की तैयारी के थे, जिसे पासिंग आउट परेड कहते हैं। आखिर वो दिन भी आ गया जब हम सेंटर से विदा होकर यूनिटों में जाने के लिए तैयार हो गए। खुशकिस्मती से मैं और अमजद एक ही यूनिट में पोस्ट हुए थे। जिस वक्त हम मूवमेंट आर्डर ले रहे थे उस वक्त वहाँ पर मौजूद एक ऑफिसर ने मुझे
مجھے اور امجد سینٹر کی باکسنگ ٹیم کے لیے روک لیا اور اس طرح ہم 6 ماہ بعد یونٹ جا سکے۔ یونٹ میں ہم نے بمشکل 2 ماہ گزارے تھے کہ ایک دن حکم ملا نئے آنے والے تمام کے تمام پریڈ گراؤنڈ میں جمع ہو جائیں۔ وہاں پہ ہمیں دوسری یونٹوں کے ینگ سولجر بھی نظر آئے۔ ہم یونٹ کی ترتیب کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ اسی اثنا میں ہم سے مختلف وردی والے 4 بندے وہاں پہنچ گئے۔ یہ کس فوج سے تعلق رکھتے ہیں؟ میرے لہجے میں حیرت تھی۔ ان کا تعلق ایس ایس جی سے ہے، امجد نے جواب دیا۔ ایس ایس جی؟ ہاں ایس ایس جی مطلب اسپیشل سروس گروپ، امجد نے وضاحت کی۔ انہیں کمانڈوز بھی کہتے ہیں۔ ان کی آمد کا مقصد تمہیں پتہ نہیں ہے؟ امجد نے حیرانی سے پوچھا، پھر میرا سر نفی میں ہلتے دیکھ کر معلومات جھاڑنے لگا۔ یہ ہر سال آتے ہیں اور آرمی کی یونٹوں سے کمانڈو سروس کے خواہش مند افراد کو اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ ان کے ہاں نئے سرے سے ٹریننگ کرنی پڑتی ہے۔ ٹریننگ پاس کرنے والوں کو یہ اپنے پاس رکھ لیتے ہیں، ناکام ہونے والے واپس آ جاتے ہیں۔ امجد کی بات بمشکل ختم ہی ہوئی تھی کہ کمانڈوز کا سینئر اپنا اور کمانڈو سروس کا تعارف کرانے لگا۔ وہ صوبے دار تھا۔ اس نے کمانڈو سروس کے اتنے فوائد اور خصوصیات گنوائی کہ میں نے بے ساختہ امجد سے کہا، امجد کیا خیال ہے اپنا نام لکھوا نہ لیں؟ صرف نام لکھوانے سے یہ سہولتیں میسر نہیں آنے والی حضرت، ٹریننگ بھی کرنی پڑے گی۔ ٹریننگ بھی کر لیں گے، میں مصر ہوا۔ تم ضرور مرواؤ گے۔ اس کا لہجہ رو دینے والا تھا، مگر جس وقت کمانڈو صوبے دار نے اعلان کیا کہ خواہش مند افراد آگے آ جائیں تو آگے نکلنے والوں میں امجد بھی میرے ساتھ شامل تھا۔ تمام کے تمام ضروری قوائف نوٹ کیے گئے۔ آپ تمام لوگوں کے نام کمانڈو ٹریننگ میں شمولیت کے لیٹرز اسی ماہ جاری کر دیے جائیں گے۔ اکتوبر میں باقاعدہ ٹریننگ شروع ہوگی۔ یہ کہہ کر کمانڈوز اپنی جیپ میں بیٹھ کر وہاں سے رخصت ہو گئے اور ہم بھی یونٹ سدھارے۔ ستمبر کے آخری ہفتے میں امجد اور میرے نام کمانڈو ٹریننگ کا لیٹر آ گیا اور ہم اپنی یونٹ جو کہ اس وقت گوجرانوالا اسٹیشن پر تھی سے چراٹ یعنی نوشہرہ آ گئے۔ ہمارا ٹریننگ کیمپ جلوزئی میں لگایا گیا۔ جمعرات کو ہم جلوزئی کیمپ پہنچی اور سنیچر سے ٹریننگ شروع ہو گئی۔ پہلے مرحلے پر ہمیں 40 کلومیٹر پیدل چلنا پڑ گیا۔ شام کے 8 بجے ہماری روانگی ہوئی۔ صبح کے 4:30 بج چکے تھے جب ہم واپس ہوئے۔ یار جانو، اگر یہ شروعات ہے تو اس کے بعد یہ کیا کریں گے ہمارے ساتھ؟ امجد کے منہ میں یہ الفاظ تھے کہ ٹریننگ افیسر کی گونج دار آواز سنائی دی، تمام لوگ ریسٹ کریں، ناشتہ کریں، اگر سونا ہے تو بے شک سو جائیں۔ ٹھیک 4:45 بجے دوبارہ فالن ہوگی 4.5 میل ٹیسٹ کے لیے۔ امجد کا چہرہ جو آرام کی بات سن کر 200 واٹ کے بلب کی طرح چمکنے لگا تھا بات کے ختم ہوتے وقت لوڈ شیڈنگ کی زد میں آ گیا۔ ساری رات چلنے کے بعد اتنا زیادہ ریسٹ؟ وہ منہ بسور کر بولا، سنا ہے تم نے؟ پورے 15 منٹ کا ریسٹ ہے، وہ بھی صرف 8 گھنٹے مسلسل چلنے کے بعد۔ واہ بھائی، میں تو چلا واپس جوں۔ بے وقوف مت بنو، میں نے اس سے جھڑکا۔ اگرچہ ٹریننگ مشکل ہے مگر بعد میں سہولیات بھی تو زیادہ ہیں۔ ٹریننگ کو مشکل کہنا تو قصر نفسی ہے حضور کی، وگرنہ اس کو آسانی سے ناممکن کہا جا سکتا ہے۔ اور یہاں تک تعلق ہے سہولیات کا تو سہولیات کے لیے زندہ رہے تو ان سے فائدہ اٹھائیں گے نا۔ امجد تجھے شکوہ شکایت کے علاوہ بھی کچھ آتا ہے؟ اگر ٹریننگ کرنی ہے تو کرو، نہیں تو شوق سے واپس یونٹ چلے جاؤ، مجھے ڈی مورال کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ جانو تو خفا ہو گیا ہے یار، میں تو یوں ہی کیا یوں ہی، میں نے قطع کلامی کی حقیقت بیان کر رہا تھا، نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے اس کی بات پر ہنسی آ گئی۔ ہم دونوں جرابیں تبدیل کر کے سٹارٹنگ پوائنٹ پر پہنچ گئے، جہاں سے 4.5 میل کا آغاز ہونا تھا، بلکہ ختم ہونے کی جگہ بھی یہی تھی کہ ہم نے 2.25 میل جا کر وہاں پر پہلے سے موجود انسٹرکٹر سے ٹوکن لے کر واپس اسی جگہ پہنچنا تھا۔ کمانڈو ٹریننگ کے شروع ہوتے ہی تمام سٹوڈنٹس کو جوڑیوں میں حرکت کرنا پڑتی، اس کو عرف عام میں بڈی سسٹم کہا جاتا ہے۔ ساتھی کے چناؤ پر انسٹرکٹر کی طرف سے کوئی قدغن نہیں تھی، اس لیے میں اور امجد وہاں بھی اکٹھے ہی رہے۔ ساری رات کی بے آرامی اور تھکن کی وجہ سے گوج 4.5 میل کافی مشکل لگے، لیکن اتنے نہیں کہ ہمیں کمانڈو بننے سے متنفر کر سکتے، حالانکہ 300 بندوں نے دوڑنے سے انکار کر دیا تھا۔ کمانڈو ٹریننگ میں چونکہ ہر شخص کی مرضی کا گہرا دخل تھا، اس لیے ان لوگوں کو ٹریننگ سے علیحدہ کر دیا گیا۔ باقی کا دن آرام سے گزارا۔ اگلی صبح فزیکل ٹیسٹ تھا۔ آرمی کی نسبت ان کا ٹیسٹ کافی مشکل تھا، لیکن اتفاق سے ہم دونوں جسمانی لحاظ سے فٹ تھے، اس لیے ہمیں یہ ٹیسٹ پاس کرتے ہوئے کوئی دشواری پیش نہیں آئی۔ وقت گزرتا رہا، ہر آنے والا دن پہلے سے سخت ثابت ہوا۔ آئے روز بڑھتی سختی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ٹریننگ کی ابتدا میں اسٹوڈنٹس کی تعداد 2500 تھی، جو ایک ماہ بعد 1200 رہ گئی تھی۔ مزید کچھ ٹریننگ گزرنے کے بعد ہمیں پٹھو بھی پہننا پڑ گیا، اور وہ بھاگ دوڑ جو ہم بغیر پٹھو کے کرتے اب پٹھو پہن کر کرنی پڑتی۔ ایک بات بتاؤ جانو، امجد نے حسب عادت مجھے مختصر نام سے پکارا۔ اس وقت ہم فائر کرنے کے لیے اپنی باری کا انتظار کر رہے تھے۔ بولیں بھائی
माजिद साहब, आपको कौन रोक सकता है। यार मुझे बेसिक ट्रेनिंग के इंस्ट्रक्टर बहुत याद आते हैं, बल्कि बहुत प्यारे भी लगने लगे हैं। इन कसाईयों के मुकाबले में वो फरिश्ताए रहमत थे। ट्रेनिंग की सख्ती और मुश्किलात के अलावा भी तुझे कुछ सूझता है। मैं बमुश्किल अपनी हंसी जब्त करता हुआ बोला, क्योंकि अगर मैं हंस पड़ता तो इंस्ट्रक्टर्स के पीछे उसने लताइफ का पटारा खोल लेना था। हाँ क्यों नहीं, वो जल्दी से बोला। छुट्टी के बारे में, ट्रेनिंग के खत्म होने बारे और अपनी शादी के बारे में हर वक्त फिक्रमंद रहता हूँ। छुट्टी भी जल्द मिल जाएगी, ट्रेनिंग भी अनकरीब इख्तिताम पजीर होने वाली है। अलबत्ता तेरी शादी जरा मुश्किल है कि बकौल तेरी सास भी अभी तक पैदा नहीं हुई, और वाकई अगले हफ्ते हम 2 दिनों के लिए घर जा रहे थे। फौजी इस्तिलाह में इसको नाइट पास कहते हैं। अमजद का इरादा भी यही कि ये 2 दिन मेरे घर गुजारे, क्योंकि उसका घर कराची में था और नौशहरा से कराची 2 दिन में पहुंचना तो मुमकिन था, वापस आना बिला शक व शुबा नामुमकिन था। अमजद का आबाई गांव मानसहरा से थोड़ा सा आगे था, लेकिन उसका वालिद तलाश माश के लिए अपने पूरे खानदान के साथ कराची जा बसा था। उनका खानदान अमजद के वालिदैन, 3 बहनों और अमजद पर मुश्तमिल था। अमजद अपनी तमाम बहनों से उम्र में बड़ा था। उसके बरअक्स मेरा खानदान काफी वसी था। मैं अपनी बहन भाइयों में सबसे छोटा था। मुझसे बड़ी एक बहन और 3 भाई थे। सबसे बड़े का नाम हाकम जान, उससे छोटा अहमद जान, उसके बाद मोहम्मद जान, और इन तीनों से छोटी जमीला आपा थी। अबू जान अच्छे खासे जिम्मेदार थे। 3 भाई अपनी जमीनें ही काश्त करते, इसके अलावा और कोई जरिए आमदन नहीं था। लेकिन जमीनों से इतना कुछ मिल जाता था कि हमें नौकरी वगैरह की कोई जरूरत नहीं थी। मैं फक्त अपनी खानदानी रवायत की वजह से फौज में भर्ती हुआ था, क्योंकि हमारे खानदान में पुरखों से ये दस्तूर चला आ रहा था कि खानदान का एक ना एक बंदा जरूर फौज में शामिल हो, और अपने घर में ये कुरान मेरे नाम निकला था। दादा जान के 2 बेटे थे, हाशिम जान यानी मेरे अबू जान और फाजल जान यानी चचा फाजल खुद भी आर्मी से हवालदार रिटायर हुआ था। उसके बेटे अभी कम उम्र थे और स्कूल पढ़ रहे थे। 2 बेटियां अलबत्ता जवान थीं, शाजिया और सादिया, जिनमें शाजिया की शादी मोहम्मद जान और सादिया की मेरे साथ हो चुकी थी। जमीला बाजी की शादी मामूजाद असलम भाई से हुई थी। इसी तरह बड़े भाई हाकम और अहमद दोनों की शादियां मामू की तरफ ही यानी असलम की बहनों से हुई थी। हम तमाम बहन भाइयों की अपनी औलादे भी थीं। मैं खुद एक चांद से बेटे का बाप था, जिसका नाम अदनान था। जानू तुम्हारा वालिद अच्छा खासा जिम्मेदार है, तुम्हें फौज की नौकरी करने की क्या जरूरत है। गाड़ी से उतरकर हम दोनों पैदल घर की तरफ जा रहे थे कि अमजद मुस्तफसर हुआ। बस स्टॉप से हमारा गांव चंद किलोमीटर दूर था। बस अड्डे पर तांगे वगैरह खड़े थे, लेकिन हम दोनों ने पैदल चलने को तरजीह दी। यार माजे, पहले भी तुझे कई मरतबा ये बात बता चुका हूँ कि फौज के अंदर भर्ती होना मेरी खानदानी रवायत है। खानदान में एक तू ही मर्द है? नहीं, लेकिन पढ़ा लिखा सिर्फ मैं हूँ। बाकी तीनों को बचपन ही से काश्तकारी का शौक था और अभी तक उसी में जुटे हैं। मेरा ख्याल है स्कूल से भी वो इसीलिए भागे और काश्तकारी में दिलचस्पी ली ताकि भर्ती होना ना पड़ जाए। अमजद हस्बे आदत दूर की कोड़ी लाया। अगर मैं कहूँ कि तू गधा है और तो उसमें जरा भी मुबालगा ना होगा। सिर्फ दुम की कमी है, सींग उसके भी नहीं होते। इसमें गधेपन की क्या बात है? सामने की बात है, तेरे भाई 4 से 3 होना चाहते हैं, इसलिए खानदानी रवायत का झांसा देकर तुझे फौज में भर्ती करवा दिया। तू कौन सा वापडा में है? मैं झिला कर बोला, मैं तो गुर्बत के हाथों मजबूर हूँ, वरना कब कब घोड़ा हो चुका हो। अच्छा, अब अपनी चोंच बंद रखो, भाईजान आ रहे हैं। मैंने दूर से हाकम भाई को अपनी सम्मत आते देख कर कहा, मुझे नजर आ रहा है ज्यादा शौक होने की जरूरत नहीं। अमजद चूंकि पहले भी मेरे घर आ चुका था, इसलिए उन्हें पहचानता था। 2 दिन हमने खूब एंजॉय किया। अमजद शिकार का बहुत शौकीन था। 12 बोर बंदूक लेकर हम सारा दिन परिंदों के पीछे भागते रहे। अदनान को देखकर तो मेरा भी जी करता है कि जल्द अज जल्द शादी कर लूं। अमजद मेरे बेटे अदनान को अपने साथ लिपटा कर बोला, इतने लंबे बंदे को किसने बेटी देनी है? मैंने उसके लंबे कद की तरफ इशारा किया। तुमसे तो इंच आधे इंच कम ही होगा। तुझे अगर मिल गई है तो कोई हमारे लिए भी दीदा दिल फर्शे राह किए बैठी होगी। माजे साहब, मेरी तो चचा की बेटी है, हम भी ढूंढ लेंगे कोई चचा। वो फलसफियाना लहजे में बोला, अच्छा यार ढूंढ लेना, फिलहाल तो खाने का बंदोबस्त करते हैं। मैं अदनान को उसके हाथों से लेकर जनाने की तरफ बढ़ गया। अगले दिन हम सवेरे ही घर से निकल पड़े ताकि वक्त से अपनी जगह पहुंच सके। 2 हफ्तों के बाद हमने मंगला डैम पर तैराकी की ट्रेनिंग के लिए जाना था। मैं तो खैर बचपन से तैराक था, अमजद अलबत्ता तैराई नहीं जानता था और इस वजह से खौफजदा भी था। यार इतनी सर्दी में तैराकी, वो रो देने वाले लहजे में बोला। फरवरी में कौन सी सर्दी होती है? मैंने हस्बी आदत उसे चिढ़ाया, ये कोई जनवरी तो नहीं है, और यूं भी कमांडो बनने के लिए सर्दी गर्मी नहीं
دیکھی جاتی۔ اگر موسم کے اثرات ٹریننگ میں مانع ہو جائیں تو کل کلاں جنگ کے میدان میں یہ سہولیات کون مہیا کرے گا؟ کل کی کل دیکھی جائے گی۔ تم آج کے بارے میں سوچو، 1 کلومیٹر مسلسل تیرنا ہے، ہم کوئی مچھلی یا بطخ تو ہے نہیں، بگلے تو ہو نا؟ یہ میں وقت آنے پر پوچھوں گا بگلا بھگت صاحب، وہ جل کر بولا، اور میں مسکرا پڑا۔ ٹریننگ کے باقی مراحل کی طرح یہ مرحلہ بھی گزر گیا۔ پھر وہ وقت بھی آ گیا جس میں ہمیں پیراشوٹ کے ذریعے جہاز سے جمپ لگانا تھا۔ اس کے بعد لانگ مارچ جو 50 کلومیٹر پر مشتمل ہوتی ہے، ماں ساز و سامان کے کرنی پڑتی، اور پھر سب سے آخر میں سکیم کا مرحلہ تھا جس میں 1 ہفتہ اپنے بندوبست پر ہمیں جنگل میں گزارنا تھا۔ جس دن ہم جمپ کے لیے جہاز میں سوار ہوئے تو ہماری تعداد صرف 120 تھی، حالانکہ ٹریننگ کی ابتدا میں ہم 2500 کے قریب تھے۔ اگر کوئی چھلانگ نہ لگائے تو امجد نے جہاز میں سوار ہوتے وقت سرگوشی کی، وہ خود نیچے پھینک دیں گے۔ میں اطمینان سے بولا۔ اس نے منہ بنا کر کہا، کبھی تسلی نہیں دینی، بس ڈراتے رہنا ہے۔ لیکن میں اسے جواب دیے بغیر آنے والے مشکل وقت کے متعلق سوچنے لگا۔ بہرحال یہ مشکل ٹائم بھی بیت گیا، اور جتنا اس سے ڈرے ہوئے تھے اتنا ہی انجوائے کیا۔ ٹریننگ کے خاتمے پر ہمیں چھٹی ملی۔ واپسی پر ہم مکمل کمانڈو تھے، اور ہماری چھاتی پر کمانڈوز کی شناخت کا کمانڈو ونگ لگ چکا تھا۔ نئی بات سنی ہے؟ ہم میس میں بیٹھے شام کا کھانا کھا رہے تھے کہ امجد بوٹی کے ساتھ زور آزمائی کرتے ہوئے مجھ سے مخاطب ہوا۔ سناؤ؟ نہیں سنی تو اب سن لوں گا۔ تو سنو۔ امجد نے لمبی ڈکار کے ساتھ کھانے کے اختتام کا اعلان کرتے ہوئے کہا، صبح سے جوڈو کراٹے کا کورس شروع ہے۔ ہاں مجھے پتا ہے، میں اطمینان سے بولا۔ کمانڈو کی پوری سروس ہی کورسوں پر مشتمل ہے، اور ہماری تو ابھی شروعات ہے۔ مارے گئے؟ امجد ماتھے پر ہاتھ مار کر بولا، اور میں ہنس پڑا۔ وقت گزرنے کا پتہ ہی نہ چلا۔ ہم دونوں نے 3 سال کمانڈو کی سروس میں گزار دیے۔ اس دوران ہم مختلف پیشہ ورانہ کورس کر کے اپنی قابلیت کا لوہا منوا چکے تھے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی سٹوری۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر سبسکرائب نہیں کیا تو۔